देख रहे हैं कि जैसे ही कुछ मामलात डिस्टर्ब हुए एस्टेब्लिशमेंट के साथ नवाज शरीफ साहब के, तो फौरन से आसिफ जरदारी साहब ने अपनी सीवी पेश कर दी। इमरान खान साहब की आज भी नैब ने तफ्तीश की। अभी तक जो लाडला लॉन्च किया गया है उसी पर मेहनत चल रही है। तो इमरान रियाज खान की जिंदा मिसाल आपके सामने है। यानी उन्होंने कौन सा जुल्म नहीं किया, टॉर्चर किया, उनको गायब किया, तकरीबन 150 दिन गायब भी रखा, लेकिन उनके चेहरे की मुस्कुराहट, उनके जमीर का जो इत्मीनान जो है वो नहीं छीन सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलफाम चौधरी, आप देख रहे हैं IRK न्यूज। फर्स्ट ऑफ ऑल, आज की सबसे बड़ी खबर जो इस वक्त पूरे मीडिया पर गर्दिश कर रही है, यानी उलमा आपस में उनका इख्तलाफ होना, और वैसे भी जो इख्तलाफ होता है वो मुआशरे का हुस्न होता है और उसको दलील के ज़रिए ही सुलझाना चाहिए। हमने देखा कि एक माह पहले हमारे सहाफ़ी दोस्त अवैस रबानी साहब ने अपनी वसातत से मुफ्ती हनीफ कुरैशी और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा को, ये दोनों को ये टास्क दिया कि 1 महीने का टाइम है, आप तैयारी कर लें, उसके बाद आपको आमने सामने बिठाया जाएगा। और औलिया अल्लाह के हवाले से, अंबिया के हवाले से, जिस तरह मिर्ज़ा साहब, मैं पहले भी वीडियो में कह चुका हूँ, जिस तरह से उनके अपने ज़ाती मनगढ़ंत तख़य्युलात हैं, उस पर मनाजरे के लिए मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब को कहा गया था कि हमने जेलम जाना है, हम आपकी एकेडमी आएंगे। और मिर्ज़ा साहब की तरफ से बार बार ये कहा जाता था कि जिसने मिलना है संडे को आ जाए, मेरी एकेडमी में मौजूद होता हूँ। तो आज सुबह अवैस रबानी साहब और मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब वहाँ पर पहुँचे हैं, लेकिन मिर्ज़ा साहब ने बाहर आने से भी इनकार कर दिया है। और ये तो दूर की बात कि मिर्ज़ा साहब बाहर आते, उनकी जो टीम थी उनकी तरफ से ये पैगामात पहुँचाए गए कि आप अपने मोबाइल, कैमरे, किताबें सब कुछ बाहर रख के आएँ, आकर बैठकर दर्स सुने और चले जाएँ। तो मुफ्ती साहब ने कहा कि मैं यहाँ पर दर्स सुनने तो नहीं आया, मैं तो यहाँ पर दलील से बात करने आया हूँ। और मिर्ज़ा साहब को 1 महीना पहले हमने चैलेंज दे रखा है और उन्होंने ये भी कहा था कि मैं, जिसने बात करनी है मेरी एकेडमी में आए। तो उसके बाद हम एकेडमी में आ गए हैं, फिर भी मिर्ज़ा साहब जो थे वो बाहर नहीं आए। कितने घंटे गुजर जाने के बावजूद, यानी 5 से 6 घंटे वहाँ पर इंतज़ार जारी रहा, लेकिन मिर्ज़ा साहब ने खुद बाहर आने की बजाय वहाँ पर पंजाब पुलिस को बुला लिया और पुलिस के थ्रू ये पैगाम भेजा कि मैं अपनी शिकस्त तस्लीम करता हूँ, मैं बाहर नहीं आऊँगा। लेकिन जब उन्होंने कहा कि आप लिख के दे दें या वीडियो बयान रिकॉर्ड करवा दें, तो उससे वो इजतनाब करते रहे, क्योंकि अगर वो वीडियो पैगाम रिकॉर्ड करवा देते और अपनी मनगढ़ंत तावीलों के वो खुद ही तरदीद कर देते, तो उनके जो फॉलोअर थे उनको बात मज़ीद समझने में आसानी हो जाती कि ये किस कदर उलमा के रूप में एक फितना फैलाने वाले इंसान हैं। अगर वो आलिम होते तो सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अकॉर्डिंग कम अज़ कम मेहमान नवाजी का ये एहतराम करते, उनसे मुलाकात ही करते, मनाजरा भले ना करते। लेकिन मिर्ज़ा साहब को उसने जन अपनाना चाहिए था, उनको मुलाकात भी करनी चाहिए थी और उनको बताना चाहिए था कि इस पर मैं बात करूँगा, इस पर नहीं करूँगा, क्लियर जवाब दे देते, लेकिन मुलाकात ज़रूरी थी। उसके बाद हम खबर शामिल करते हैं चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ इमरान खान साहब की। इमरान खान साहब की आज भी नैब ने तफ्तीश की, यानी 4 दिन के लिए उनको इजाज़त दी गई थी नैब टीम को कि आप अडयाला जेल के अंदर भी तफ्तीश जारी रख सकते हैं। 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल में इमरान खान साहब की तफ्तीश जारी है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या हासिल होगा, क्या कुछ एविडेंस भी दिए जाएंगे या महज FIRs की बुनियाद पर रिमांड ले लेकर एक बंदे को सिर्फ जेल में रखने का जो मकसद है उसी की तकमील के लिए ही कोशिशें की जाएंगी। बरसूरत इंक्वायरी चल रही है, तफ्तीश जारी है, देखते हैं इस केस का क्या नतीजा निकलता है। उसके बाद आज की एक बड़ी मज़ेदार खबर सामने आई कि आसिफ जरदारी साहब, जो आप देख रहे हैं कि जैसे ही कुछ मामलात डिस्टर्ब हुए एस्टेब्लिशमेंट के साथ नवाज शरीफ साहब के, तो फ़ौरन से आसिफ जरदारी साहब ने अपनी CV पेश कर दी और उन्होंने खुलकर ये ऑफ़र की कि आप मुझे मौका दें, मैं आपकी खिदमत करूंगा, ये खिदमत मेरे ज़िम्मे लगा दें, ये काम मेरे ऊपर छोड़ दें, क्योंकि मुझे ख़रीदने और बेचने का काम बड़ा ज़बरदस्त तरीके से आता है। यानी हमने देखा कि पूरे रजीम चेंज ऑपरेशन में एक शर्मनाक किरदार जो था वो आसिफ अली जरदारी साहब का था। उन्होंने इलेक्टिबल्स ख़रीदे, उन्होंने ही मंडियाँ लगाई, उन्होंने ही सिंध हाउस को अखाड़ा बनाया, वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के मुनहरिफ अरकान जो थे वहाँ पर जमा रहे और वहीं पर ही उनकी बोलियाँ लगती रहीं, वहीं पर इनके खाने चलते रहे और जरदारी साहब की तरफ से ये सारा एहतमाम किया गया था। इस तरह जरदारी साहब ने अपनी CV पेश की, अभी तक वो एक्सेप्ट नहीं की गई। अभी तक जो लाडला लॉन्च किया गया है उसी पर मेहनत चल रही है, उसी की पॉपुलैरिटी बढ़ाने पर तवज्जो दी जा रही है। अब देखते हैं कि वो लाडला जो लंदन से 4 साल अयाशी करके आया, जो 4 साल मफरूरी में रहा, भगौड़ा बन के रहा, अदालतों को मतलूब रहा,
آتے ہی اس کے تمام تر کیسز نمٹا دیے گئے اور اسلام آباد ہائی کورٹ کی خاص طور پر یہ ڈیوٹی لگائی گئی ہے کہ جب میاں صاحب کی اپلیکیشن آئے گی تو آپ نے فوراً سے اس پر عمل کرنا ہے، فوراً سے میاں صاحب کو ریلیف دینا ہے۔ اگر ان کو ریلیف دینے میں ان کے سستے اور فوری انصاف میں اگر تاخیر ہوئی تو پھر آپ کو اس کا جواب دینا پڑے گا، اور جج عامر فاروق صاحب جسٹس جو ہیں وہ اچھے طریقے سے اس کو نبھا بھی رہے ہیں اپنی ذمہ داریوں کو، اور وہ منتظر ہوتے ہیں میاں صاحب کی درخواست آئے، ان کو فوری طور پر ریلیف دیا جائے، ان کو فوری طور پر بری کیا جائے اور ان کا راستہ ہموار کیا جائے۔ اب اس میں زرداری صاحب نے ایک ڈیوٹی لگا دی ہے، اپنی ٹیمیں بنا دی ہیں کہ جائیں الیکٹیبل خریدیں، الیکٹیبل اپنے ساتھ ملائیں، اپنی طرف راغب کریں۔ اس پر جو کمیٹی بنائی ہے، چند انٹرسٹنگ نام بھی اس میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ فرسٹ آف آل جو پنجاب اور کے پی کے میں ڈیوٹی لگائی گئی ہے وہ نیئر بخاری، قمر زمان کیرا، فیصل کریم کنڈی، محمد علی باچا اور ساجد توری، ان کی ڈیوٹی لگی ہے جی پنجاب اور کے پی کے میں، اور ساتھ ہی سندھ میں سعید غنی اور ناصر حسین شاہ، ان کی ڈیوٹی لگائی گئی ہے کہ آپ الیکٹیبل کو خریدیں، ان کو ساتھ ملائیں، ان کو لالچ دیں، ان کو راغب کریں، ان کو بتائیں۔ ان کو پتہ ہی ہے ویسے بھی زرداری صاحب ایکسپرٹ آدمی ہیں، ان کا جیسا بھی ہوا روزی روٹی لگا دیں گے، ان کو بھوکا نہیں مرنے دیں گے۔ بہرحال یہ چیزیں ہیں کہ الیکٹیبل ہر دور کی ہر حکومت کی مجبوری رہے ہیں، جب تک اس مجبوری کو ختم نہیں کیا جائے گا۔ اور خان صاحب نے بھی اسی وجہ سے، اسی کمزوری کی وجہ سے ان کو نقصان ہوا، اسی وجہ سے ان کو حکومت بھی کھونی پڑی اور اتنی بڑی مصیبتوں کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ اگر انہوں نے شروع سے اپنے نظریاتی بندوں کو ووٹ دیا ہوتا، ان الیکٹیبل کو اپنے ساتھ نہ ملایا ہوتا، تو کبھی بھی ان کو ان مصیبتوں کا سامنا نہ کرنا پڑتا۔ آخر میں بات کریں گے، جب کل محمود رشید صاحب اور ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کو عدالت میں پیش کیا گیا تو وہاں پر ان کے چہرے پر وہ تصویر بڑی گردش کر رہی ہے اور لوگ یہ کمنٹ کر رہے ہیں کہ یہ ان کے ضمیر مطمئن ہے۔ تو دیکھیں کہ نظریے کے ساتھ جو انسان بھی کھڑا ہو جاتا ہے، پولیٹیکل پارٹی ہو، مذہبی پارٹی ہو، جو انسان نظریے کو پروموٹ کرتا ہے، اپنے ویژن سے پیچھے نہیں ہٹتا، اپنی سوچ کو نہیں بیچتا، اپنے ضمیر کو نہیں بیچتا، اپنے ظرف کو نہیں بیچتا، اپنے الفاظ کو نہیں بیچتا، وہ انسان کبھی بھی اس کے چہرے پر آپ مایوسی نہیں دیکھیں گے۔ یعنی صحافت کی دنیا میں اگر آپ نے زندہ مثال دیکھنی ہے تو عمران ریاض خان کی زندہ مثال آپ کے سامنے ہے۔ یعنی انہوں نے کون سا ظلم نہیں کیا، ٹارچر کیا، ان کو غائب کیا، تقریباً 150 دن غائب بھی رکھا، لیکن ان کے چہرے کی مسکراہٹ، ان کا ضمیر کا جو اطمینان جو ہے وہ نہیں چھین سکے۔ تو اس طرح سے جب انسان اپنے ظرف اور ضمیر پر ڈٹ جائے، جب غلط کو غلط کہہ کر ٹکرا جانے کی ہمت پیدا ہو جائے، تب انسان کے ضمیر پر کوئی بوجھ نہیں رہتا، کوئی ملامت نہیں رہتی، اور جب ملامت نہیں رہتی تو انسان کے چہرے سے ہی وہ آپ کو مطمئن نظر آتا ہے۔ برصورت اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔